बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और पंजाबी की एक कहावत है, पल्ले नहीं दाने ते अम्मा चली बुनाने। आपको क्या ख्याल है कि अमेरिका के ऊपर ये फिट आती है कि नहीं आती है, ये आपको अभी बताने लगा हूँ। लेकिन CNN के बकौल ये बिल्कुल फिट है, क्योंकि दुनिया भर में अमेरिका जो है जंगें छेड़ रहा है, लेकिन ईरान ने इसको फांक कर दिया है। इसके पल्ले अब दाने नहीं हैं, यानी इसके सत्तू ख़त्म हो चुके हैं। ये मेरी स्टोरी होती तो ज़रूर आप इतराज़ कर सकते थे, लेकिन स्टोरी किसकी है? CNN की। और उसने बताया है कि अमेरिका अगले आने वाले दिनों में शायद चाइना से जंग छेड़ने के बहाने तलाश कर रहा है। मैं पिछले 8-10 दिन से इस पर मुसलसल स्टोरीज़ कर रहा हूँ कि अगला हरीफ उसका चाइना है। कभी मैं आपने मलाका की बात करता हूँ, आपने तोशिमा की बात करता हूँ, और आपने हर्मज़ में चाइना के बढ़ते हुए जो दखल अंदाजी है उस पर बात करता हूँ। लेकिन अब CNN ने ये स्टोरी देकर कि इसके 50% से ज़्यादा मिसाइल जो हैं वो ईरान वॉर में, जो कि 40 रोज़ा सिर्फ जंग थी, उसमें ख़त्म हो चुके हैं। और इसका ज़हीरा दोबारा बढ़ने के लिए तकरीबन इसको, यानी अमेरिका को 5 साल दरकार हैं। जंग तो अभी ख़त्म नहीं हुई, अभी तो जंग मज़ीद होगी, क्योंकि ईरान एक थका देने वाली पॉलिसी पर अमल पैरा है, जिसमें वो इसराइल और अमेरिका को थकाता चला जा रहा है। ठीक है, पेंटागन ने आज कुछ अरब डॉलर जो हैं वो गोल्डन डूम के लिए भी जो हैं उसके लिए सिफारिश की थी। उसको इजाज़त मिल गई है कि वो गोल्डन डूम पे काम करे। लेकिन जब आयरन डूम ही नहीं बचा तो गोल्डन डूम भी नहीं बचेगा। और आयरन डूम किसके हाथों तबाह हुआ? ईरान के हाथों। गोल्डन डूम चाइना के हाथों तबाह होगा, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की जो पॉलिसीज़ हैं इसने हर मुल्क को शायद वेनेजुएला समझ लिया था। हमारी नस्ल के लोग जो कि दो बड़ी सुपर पावर्स को टूटता हुआ नहीं देख सके। जी हाँ, बरतानिया और जर्मनी दो बड़ी सुपर पावर्स थी उस दौर की, जब दूसरी जंग अज़ीम लड़ी जा रही थी तो वैसे पहली जंग अज़ीम में भी सुपर पावर्स, लेकिन चलें अगर उस वक़्त तक, क्योंकि जो उनका निज़ाम था, जो कि पूरी दुनिया में बरतानिया का सूरज ग़ुरूब नहीं होता था और उनकी कॉलोनीज़ थी, ये कॉलोनी सिस्टम जो था ये तबाह हुआ। उस वक्त ना मैं था और शायद आप भी उस वक्त नहीं होंगे। लेकिन अब हम एक बड़ी कुव्वत को टूटता डूबता देख रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप अपनी पुरानी ख्वाब ख्याल के अंदर हैं शायद, कि उनकी कुव्वत बहुत ज़्यादा है और वो जिस मुल्क को चाहेंगे उस पर कब्ज़ा कर लेंगे। 3 दिन में कब्ज़े की बात करके ईरान पर चढ़ दो रहे थे। 40 दिन जंग जारी रही और उसमें इनके 50% से ज़्यादा पैट्रियट और थार्ड जो इंटरसेप्टर्स मिसाइल्स हैं वो ख़त्म हो चुके हैं। ये एक सिर्फ छोटी सी जंग थी जिसमें ज़्यादा कुछ चलाने की ज़रूरत नहीं थी। एक तरफ अमेरिका की ये शॉर्टेज ऑफ मिसाइल्स जो हैं, जिनको दाने ही कह लें, जो हैं ख़त्म हो रहे हैं। दूसरी तरफ ये बार बार चीन को जो है इस बात पर आमादा कर रहा है कि चीन इसके साथ जंग करे, यानी चीन को मजबूर कर रहा है, मादा तो नहीं मजबूर कर रहा है कि वो इसके साथ जंग करे। इसीलिए कल चाइनीज़ वज़ारत ख़ारजा ने ये बयान दिया था कि ये आग से खेल रहे हैं। फ़िलिपाइन के साथ मिलकर ताइवान की सरहद पर मशकों जो हैं वो लेकर काफ़ी चीन जो है इस वक्त गुस्सा दिखा रहा है। फिर चीन के सदर शी जिनपिंग ने सऊदी फरमारवा जो हैं, जो सऊदी वलीअहद हैं मोहम्मद बिन सलमान, उनको एक काफ़ी तवील फ़ोन किया और उनको बताया कि अब आने वाला प्लेयर मैं हूँ जो आपने हरमज़ खुला सकता है। और उसके बाद मुत्तहिदा अरब अमारात ने आहिस्ता आहिस्ता डॉलर से निकलने की बात की। ईरान पहले ही डॉलर में नहीं है, तो ये आप ज़रा आने वाला सिनेरियो देखें। इसमें 1 साल लगे, 2 साल लगे, 6 माह लगें, लेकिन अमेरिका अब वो अमेरिका नहीं रहा। आपको याद होगा जब शुमाली कोरिया के एटमी तजर्बात और एटमी वॉर हेड्स की बात हुई थी, तो मैंने एक बात कही थी कि अमेरिका अब दुनिया में तीसरे नंबर पर आ गया है, चीन पहले नंबर पर चला गया है, क्योंकि शुमाली कोरिया में भी जितने वॉर हेड्स हैं वो सारे के सारे चाइनीज़ हैं। ICBM समेत जितने मिसाइल्स हैं वो आप उनको चाइनीज़ ही समझें। शुमाली कोरिया चीन की ही एक जो है शाख है, यूँ कह लें, या उसी के दरख्त का एक फल है जिसको जिस वक्त चाहेगा वो इस्तेमाल कर लेगा। दुनिया में इस वक्त ताकत के अगर तवाज़न को देखा जाए तो चीन नंबर 1 है, नंबर 2 पे रशिया है और नंबर 3 पे अमेरिका है। लेकिन ये नंबर 3 की पोजीशन भी इसकी ज़्यादा अरसा कायम रहने वाली नहीं है। डोनाल्ड ट्रंप अपनी गुरूर, अपने हुस्सरी, अपनी जो हमाकतें हैं
اس کے باعث امریکہ کو پیچھے کی طرف دھکیل رہے ہیں۔ ان پہ ان کے ڈالر پر مسلسل دباؤ بڑھتا چلا جا رہا ہے، دنیا ڈالر سے نکلتی چلی جا رہی ہے، اور اگر دنیا ڈالر سے اسی طرح سے نکلتی رہی جس طرح کہ متحدہ عرب امارات نے کہا ہے، وہ پیٹرو یوان پہ جا رہے ہیں تاکہ وہ اپنا تیل فروخت کر کے پیسے کما سکیں اور بزنس چلا سکیں۔ ڈالر مزید چھاپنا پڑیں گے، مزید ڈالر چھپے تو امریکہ کے اندر ہی مہنگائی کا ایک ایسا سونامی ہوگا کہ جو سب کچھ حز و حشا کی طرح بہا کر لے جائے گا، اور امریکی گورنمنٹ جو ہے وہ بھی اس میں بہہ جائے گی۔ میں نے پہلے بھی ایک ولاگ کے اندر یہ بات کی ہے کہ اس وقت اس کی پاپولیرٹی یعنی ڈونلڈ ٹرمپ کی پاپولیرٹی 52 اور 53 سے گرتی گرتی 36 پر آ گئی ہے۔ یہ نومبر ہے، نومبر میں مڈ ٹرم الیکشنز میں اس کی ہار سامنے دیوار پر لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ جس طرح سے میں آپ کو کہا کرتا تھا کہ دیوار پر لکھا ہوا ہے ایران یہ جنگ جیت جائے گا کیونکہ وہ اپنے دفاع کی جنگ لڑ رہا ہے، امریکہ اس پر قبضہ نہیں جما سکے گا۔ اس وقت مجھے بہت سارے لوگوں نے نیچے کمنٹس کیا تھا کہ وہ دیوار ہمیں تو نظر نہیں آئی، وہ کہاں ہے دیوار، لیکن آپ کو دیوار پر لکھی چیزیں پڑھنے کی عادت بنانی پڑے گی۔ انٹرنیشنل سینیریو بہت تیزی کے ساتھ چینج ہوتا چلا جا رہا ہے، ایک سپر پاور کے بعد دوسری سپر پاور جو ہے ایمرج ہو رہی ہے، مختلف علاقوں میں اس کا اثر رسوخ جو ہے یا اس کی طاقت جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور اس طاقت کے بڑھنے سے جو ہے چین آنے والے وقت کی واحد اکلوتی سپر پاور ہوگی۔ رشیا اور امریکہ اس سے نیچے ہوں گے۔ چین نے ایک بڑی خاص حکمت عملی کے تحت نہ پاکستان کو چھوڑا کبھی اور نہ اب وہ مڈل ایسٹ کو چھوڑے گا، یعنی ان کا ساتھ وہ نبھائے گا اور ان کو ساتھ رکھے گا، جس سے اس خطے میں بھی جس میں امریکہ جو ہے چھایا ہوا نظر آتا تھا، امریکہ کی چھٹی ہو جائے گی۔ ایران پہلے ہی اس کے ساتھ ہے اور امریکہ یہاں سے چلا جائے گا کیونکہ امریکہ کا نقصان اتنا بڑا ہوا۔ مختلف اخبارات، یہ صرف CNN کی سٹوری تھی جس کو لے کر پھر مختلف اخبارات نے اس میں وہ کیا کہتے ہیں، ہم نے اپنا اپنا مسالہ ڈالا، کسی نے گرم مسالہ، کسی نے مرچ، کسی نے جو ہے چاٹ مسالہ سب ڈالا، اور یہ 12 مسالے اس وقت جو ہیں مارکیٹ میں چل رہے ہیں۔ میں یہ بہت لمبے عرصے سے بات کہہ رہا ہوں کہ امریکہ اب وہ امریکہ نہیں رہے گا۔ جیسے میں آپ سے یہ کہتا ہوں آپ نے ہرمز اب 28 فروری سے پہلے والی آپ نے ہرمز نہیں رہے گی، اسی طرح امریکہ اس طرح کی سپر پاور نہیں رہے گا۔ دنیا کا اعتماد اس پر سے اٹھ گیا ہے، جاپان تک جیسے اتحادی ملک نے بھی اس سے جان چھڑانی شروع کر دی ہے، اور اپنا اسلحہ، یہ میں نے کل کیا تھا جاپان والا، کہ جاپان نے بھی بغاوت کر دی ہے۔ یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس میں امریکہ خود اپنے فیصلوں سے پھنسا ہے، دلدل اس کو گہرائی کی طرف کھینچ رہی ہے۔ گو ڈونلڈ ٹرمپ جتنی مرضی چیخو پکار کریں، جتنا مرضی بلند آواز سے یہ کہیں کہ ایران کی بحریہ ڈوب گئی ہے، ہمیں پتہ ہے کہ امریکن بحریہ اور امریکن فوج جو ہے اس وقت آپ نے ہرمز میں آہستہ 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 ڈوب رہی ہے، اور اتنی بڑی معیشت اور اتنے بڑے ملک کا ڈوبنا ایک دن کی بات نہیں ہوتی، لیکن اب کیونکہ اخبارات میں چیزیں آنا شروع ہو گئی ہیں، باہر نکل کر آنا شروع ہو گئی ہیں، اور جب یہ کافنز اور تبوز جو ہیں یہ بھی پہنچیں گے تو امریکہ میں کیا ہنگامہ ہوگا، یہ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں۔ شکست سامنے لکھی تھی، ٹرمپ کو نظر نہیں آئی، ٹرمپ طاقت کے زوم میں اور بنجامن نیتن یاہو کی پھوک سے اس جنگ میں اترے، اور اب اپنی سپر پاور ہونے کی وہ جو مان تھا یا اس کا غرور تھا اس سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ چین اب خطے میں نہیں دنیا میں سب سے بڑا پلیئر ہوگا، اور چین کا ورلڈ آرڈر جلد آپ کے اللہ پاک آپ کو زندگی صحت عطا فرمائے، آمین۔ آپ لوگ زندہ سلامت رہیں تو ضرور دیکھیں گے کہ چین دنیا میں واحد سپر پاور ہو کر ابھرے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔